पेरिस, मोहब्बत करने वालों का शहर, अब्दी बहार का शहर, रोशनी का शहर, पूरी दुनिया का सबसे ज्यादा रोमानी शहर। पेरिस ने किसी भी शहर पर लागू की जाने वाली बेहतरीन चीज को खत्म कर दिया है। ये दुनिया का सबसे मकबूल शहर है। हर बरस 42 मिलियन सयाह पेरिस का दौरा करते हैं। जब आप इसके खूबसूरत बुलेवार्ड से गुजरते हैं, इसके शानदार गिरजाघरों से गुजरते हैं और इसके खूबसूरत चश्मों के पास से गुजरते हैं, तो ये यकीन करना मुश्किल है कि ये अजीमुल शान शहर किसी भी ऐसे शख्स के लिए दुनिया में सबसे खतरनाक जगह थी जो किताब मुकद्दस की बातों को पढ़ते थे, इस पर यकीन रखते थे और उस पर अमल भी करते थे। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हमारे पास किताबें मुकद्दस ना होती तो ये कैसा होता, सिवाय राय आमा के जो हमारी रहनुमाई करती हैं, हमें बताती हैं कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना। क्या हमारे अपने ख्यालात, हमारे अपने खुद साख्ता मजहब से बढ़कर कोई इख्तियार नहीं है। कुछ लोगों ने कहा कि किताबें मुकद्दस सिर्फ अफसानों और कहानियों का मजमुआ है, कि ये हमारी जदीद नस्ल के लिए काफी नफीस नहीं है। वो सोचते हैं कि हम इसके बगैर बेहतर हैं, लेकिन क्या वाकई ऐसा हो सकता है? आपका क्या ख्याल है? क्या आप जानते हैं कि फ्रांस ने 3.5 साल इस बारे में कोशिश की है। फ्रांसीसी इनकलाब याद है? 1789 और 1799 के दरमियान की दहाई में फ्रांस में होने वाले कुछ मशहूर वाकयात से हम सब वाकिफ हैं। कौमी असम्बली का ऐलान, टेनिस कोर्ट का हल्फ, बास्टल का वाकया, जागीरदारी का खात्मा, मर्दों के हकूक का ऐलान, नस्बुलैन का इनकलाब, आज़ादी, मसावात, भाईचारा। इनकलाब फ्रांस ने इन अजीम ख्यालात को मुतारिफ कराया और ये यकीनी तौर पर सबके लिए आज़ादी और मसावात की राह में अहम संगे मील थे। पेरिस की ये मशहूर यादगार ला रिपब्लिक यूरोप की पहली जमहूरिया लाने के लिए जिद्दोजहद करने वाले मर्दों और औरतों को एजाज देती है जो आम आदमी के हकूक का दावा करने के लिए उठ खड़े होते। ताहम फ्रांसीसी इनकलाब का एक और पहलू भी है। इस अरसे के दौरान पेश आने वाला एक छोटा सा वाकया है जिसे हम कभी भी नहीं भूलना चाहेंगे। जी हाँ, कभी भी नहीं। ये पेरिस में आधी रात को हुआ। 24 अगस्त 1572 की रात 1:30 पर जर्मनेला ऑक्सीरियस के गिरजाघर के टावर में घंटी बजना शुरू हुई। इस घंटी ने पूरे शहर में एक पैगाम भेजा, किताब मुकद्दस पर यकीन रखने वाले तमाम मसीहियों के लिए मौत। इस बारे में बात करते ही तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये पूरी तारीख के सबसे हौलनाक कत्लेआम में से एक था। और फिर अगली सुबह पेरिस के शहरियों को एक नाकाबिले यकीन नज़ारे से मुलाकात हुई। दरियाए सीन जो अब्दी बहार के शहर से गुजरने वाले खूबसूरत सब्ज धाने को काट रहा है, हजारों लाशों से भरा हुआ था। सीन सुर्ख रंग से बह रहा था। 7 दिन तक पेरिस में कत्लेआम का सिलसिला जारी रहा और पूरे फ्रांस में 2 माह तक कत्लो गारत का सिलसिला जारी रहा। 70,000 वफादार और मसीही मोमिनीन फ्रांसीसी शहरियों को कत्ल किया गया था। वो अरसा वाकई बहुत दर्दनाक और खौफनाक था। कई सालों तक फ्रांस को मुश्किलात का सामना करना पड़ा था और फिर उसके बाद इनकलाब आ गया। मसीही मोमिनीन ने हद से ज्यादा बर्दाश्त किया।
ان کی ساری زندگی کے مظالم مذہب کے نام پر کیے گئے تھے۔ یہ سچ ہے کہ یہ ایک من گھڑت مسخ شدہ مذہب تھا، یقینی طور پر کتاب مقدس کا مذہب نہیں تھا، لیکن لوگ جاہل اور توہم پرست سچ اور جھوٹ کے درمیان تفریق کرنے کے قابل نہیں تھے۔ وہ فرق نہیں کر سکتے تھے۔ وہ اس سب کا ذمہ دار صرف کتاب مقدس کو ٹھہراتے تھے۔ 1793 میں دنیا نے پہلی بار ایک مذہب روشن خیال قوم کی قانون ساز اسمبلی کو سرکاری اور متفقہ طور پر خدا تعالیٰ پر ایمان کو ترک کرتے ہوئے اور اسے مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے سنا۔ فرانس کے رہنماؤں نے کائنات کے خالق خدا تعالیٰ کے خلاف کھلی بغاوت کا اعلان کر دیا۔ خدا تعالیٰ کی عبادت کو قانون کے ذریعے ختم کر دیا گیا، کتاب مقدس کو جمع کیا گیا اور سرعام تضحیق کے ساتھ جلا دیا گیا۔ یہ دل دہلا دینے والی بات ہے۔ خدا تعالیٰ کی عبادت کرنا قانون کے ماتحت ہو چکی تھی۔ سب سے کتاب مقدس کو لے لیا گیا، کسی کو بھی اس کو پڑھنے کی اجازت نہیں تھی۔ کتاب مقدس کے پیغام اور اس کے اثر و رسوخ کو جان بوجھ کر تباہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہاں نیو آرڈر کے رہنماؤں میں سے ایک نے یہ کہا، خدا تعالیٰ اگر تو موجود ہے تو ان سے بدلہ لے جنہوں نے تیری توہین کی ہے، اپنا دفاع کر، تو کب تک خاموش رہے گا؟ اپنا عذاب نازل کر تاکہ وہ تیرے وجود کے قائل ہو جائیں۔ فرانس، جہاں کتاب مقدس کو اب ترک اور غیر قانونی قرار دیا جا چکا ہے، تمام اخلاقی پابندیاں ختم ہو چکی ہیں، جلد ہی انسانی طرز عمل اور بت پرستی کی بنیاد پر آ گیا۔ ذرا اس بارے میں تصور کیجئے۔ اور یہ دراصل یہاں قومی اسمبلی میں ہوا۔ یہ بلڈنگ بالکل میرے پیچھے ہے۔ اگر آپ اس بات پر غور کریں کہ ایک دن اسمبلی کے دروازے کھولے گئے اور قانون سازوں نے آزادی کی تعریف میں ایک گیت گاتے ہوئے اندر مارچ کیا۔ جی ہاں، ان کے ساتھ موسیقاروں کا ایک بینڈ بھی تھا، لیکن یہ سنیں، ان قانون سازوں نے اپنی عبادت کے مقصد کے طور پر ایک نقاب پوش خاتون کو اندر بلا لیا تھا۔ اندر داخل ہونے کے بعد انہیں بڑی تقریب کے ساتھ نقاب کشائی کی گئی اور صدر کے ساتھ رکھا گیا۔ ہر کوئی اسے اوپیرا کی رقص کرنے والی لڑکی کے طور پر پہچانتا تھا، لیکن اس عورت کو منطقے کے فلسفے کے سب سے مناسب علامت سمجھا جاتا تھا جس کی اب وہ عبادت کرتے ہیں۔ خدا تعالیٰ کی جگہ باضابطہ طور پر عقل کی اس دیوی نے لے لی تھی اور فرانس بھر میں اس نافرمانی کے عمل کی بار بار نقل کی گئی تھی۔ وہی لوگ جنہوں نے آزادی کے نام پر بوسٹل پر دھاوا بولا تھا، آخرکار لوگوں پر اپنا ملحدانہ مذہب مسلط کرنے آئے۔ انقلاب کے رہنماؤں کو اپنی احمقانہ اور تباہ کن پالیسی کے نتائج کا اندازہ نہیں تھا، بالکل بھی نہیں۔ ناخوش فرانس جلد ہی اس فصل کو خون میں کاٹنے والا تھا جو اس نے بوئی تھی۔ کتاب مقدس کو مسترد کرنے اور خدا تعالیٰ کے قانون کو مسترد کرنے کے نتائج فوری اور خوفناک تھے، بالکل تباہ کن تھے۔ آزادی، مساوات اور بھائی چارے کا وعدہ گلوٹین کی حکمرانی میں بدل گیا۔ 16ویں صدی عیسوی میں جس مقام پر شہداء کو جلایا گیا تھا، اسی مقام پر انقلاب نے اپنا پہلا مقام قائم کیا۔ کتاب مقدس کے خلاف جنگ دہشت کا راج بن چکی تھی، کوئی بھی محفوظ نہیں تھا۔ جس شخص نے آج قیادت کی اور فتح حاصل کی، اس کی مذمت کی گئی اور کل اسے پھانسی دے دی گئی۔ روبیسپیئر سب سے اہم انقلابی رہنما در حقیقت ایک مطلق العنان ڈکٹیٹر بن گیا۔ حکومت کا بنیادی آلہ گلوٹین بن گیا۔ اس نے گلوٹین کے ذریعے ہزاروں افراد کو پھانسی دینے کا حکم دیا، لیکن آخرکار وہ خود گلوٹین کا شکار ہو گیا۔ تشدد اور ہوس نے دن پر راج کیا۔ لوگوں نے ظلم بہت اچھی طرح سے سیکھا تھا۔ اب اسکارفیلڈز خون سے سرخ ہو گئے تھے، گلیاں اور جھیلیں بھری ہوئی تھیں، جاسوس ہر کونے میں چھپے ہوئے تھے، گلوٹین لامحدود کام کر رہے تھے، لیکن مہلک مشین کا بلیڈ ان کے ذبح کے کام کے لیے بہت سست تھا۔ قتل و غارت میں اضافہ ہونا چاہیے۔
لہٰذا قیدیوں کی لمبی قطاروں کو کچل دیا گیا۔ لیکن ملحد فرانس نے بھی دیکھا کہ وہ خود کو تباہ کر رہے ہیں۔ 3.5 برس کے وہ بے دین سال صرف وہ انتہائی لے سکتی تھی۔ فرانسیسی اسمبلی کی جانب سے مسیحی مذہب کو ختم کرنے اور کتاب مقدس پر پابندی عائد کرنے کے 3.5 برس بعد اصلی اسمبلی نے احکامات کو منسوخ کرنے کی قرارداد کو منظور کیا، اور یہ کام اسی اسمبلی میں ہوا تھا۔ اس وقت فرانس کے پاس بہت کچھ تھا، اور دیکھنے والی دنیا کتاب مقدس اور اس کے اصولوں کو مسترد کرنے کے خوفناک نتائج سے بہت زیادہ حیران تھی۔ میں آپ کو تاریخ صدیوں میں فرانس کی ایک اور کہانی سناتا ہوں۔ جب لاکھوں شہید اپنے ایمان کی خاطر مارے گئے، خدا تعالیٰ کے کلام کی روشنی کبھی پوری طرح بجھ نہیں سکی، اور یہ روشنی کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں ہمیشہ جلتی ہی رہی ہے۔ ایمان والے کبھی نہیں رکے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ حضرت یوحنا اپنی انجیل شریف پہلے باب 5 آیت میں کیا کہتے ہیں۔ اور نور تاریکی میں چمکتا ہے، اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا۔ فرانس میں میری ڈورانٹ کی کہانی سے بڑھ کر کوئی متاثر کن باب نہیں ہے، جو ایک بہادر نوجوان خاتون تھی جو انتہائی تباہ کن ظلم و ستم اور مشکلات کے باوجود خدا تعالیٰ اور کتاب مقدس کی تعلیمات کے ساتھ وفادار رہی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ان کی کہانی میں کیا ہوا تھا۔ صدیوں سے کتاب مقدس کو ان زبانوں میں بند کر دیا گیا تھا جن کے بارے میں صرف علماء ہی جانتے تھے، لیکن پرنٹنگ پریس کی ایجاد اور مختلف ممالک میں کتاب مقدس کے عام لوگوں کی زبان میں ترجمے کے ساتھ یہ بدل گیا۔ پہلی مکمل فرانسیسی کتاب مقدس کا ترجمہ سینٹ جرمن ڈیسپریس اور بعد میں میوکس کے پروفیسر جیکس لیفری ڈی ایٹاپلس نے کیا تھا، اور سن 1530 میں شائع ہونے والی کتاب میں اس نے فرانسیسی عوام کے ہاتھوں میں ایک ایسی روشنی ڈال دی جو کبھی بجھ نہیں سکے گی۔ مقامی زبان میں کتاب مقدس کی دستیابی نے عام فرانسیسی لوگوں کو اپنے لیے کتاب مقدس پڑھنے اور اس کا بغور مطالعہ کرنے کی اجازت دے دی۔ ان میں سے بہت سے لوگوں نے اپنے تمام مذہبی عقائد اور اعمال کو ریاستی کلیسیا کی رسومات اور روایات کی بجائے کتاب مقدس میں جو کچھ پڑھا ہے اس پر مبنی کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ فرانسیسی کتاب مقدس پر یقین رکھنے والے مسیحیوں کو عام طور پر ہوگینوٹس کے نام سے جانا جانے لگا۔ یہ ہوگینوٹس خدا تعالیٰ پر سادہ ایمان کی زندگی بسر کرتے تھے۔ ان کا ماننا تھا کہ صرف کتاب مقدس ہی تمام مذہبی عقیدے اور طریقوں کا منبع ہے۔ جیسے جیسے ہوگنوٹ نے اثر و رسوخ حاصل کیا اور کتاب مقدس میں اپنے عقیدے اور اپنے ایمان کا کھلے عام مظاہرہ کیا، انہیں بادشاہت میں کلیسیا کی طرف سے بڑھتی ہوئی دشمنی اور ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑا۔ انہیں صرف اس وجہ سے مشرک اور غیر قانونی قرار دیا گیا کہ وہ اپنے ضمیر اور کتاب مقدس کے مطابق زندگی گزارنا اور عبادت کرنا چاہتے تھے۔ فرانس بھر میں ظلم و ستم میں اضافہ ہوا، یہاں تک کہ کتاب مقدس پر یقین رکھنے والے ان مسیحیوں نے تمام آزادی کھو دی۔ گھروں اور کلیسیاؤں کو تباہ کر دیا گیا، ان کی قیمتی کتاب مقدس جلا دی گئی، ان کی شادیوں کو تسلیم نہیں کیا گیا، ان کے بچوں کو ناجائز سمجھا جاتا تھا۔ وہ کام کرنے سے بھی قاصر تھے، ان کے پاس کرنے کو کچھ نہیں تھا۔ ان کے مرنے والوں کو دفن کرنے کی اجازت نہیں تھی، بلکہ ان کو تو کچرے میں پھینک دیا جاتا تھا۔ انہیں چھپ کر ملنا پڑتا تھا۔ وہ خفیہ طور پر غاروں میں، جنگلوں میں اور الگ تھلگ علاقوں میں چھپ کر عبادت کرنے کے لیے ملتے تھے۔ کتاب مقدس اور تعلیمات پر قائم رہنے والے بہت سے ہوگنوٹس کو یہاں بدنام زمانہ جیل میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جہاں بہت سے ہوگنوٹس کو قید کیا گیا تھا۔ ٹاور منظر نامے پر حاوی ہے۔
ये 52 मीटर ऊंचा है और फ्रांस में सबसे ऊंचा झील टावर है और इसे जनूबी बॉस्टल कहा जाता है। किताबे मुकद्दस पर यकीन रखने वाले मसीहियों को परिंदों के पिंजरे के नामी एक कमरे में बंद कर दिया गया था, जिसे ठोस चट्टान में काट दिया गया था, जहां से फरार होना नामुमकिन था। टावर के बाहर खिड़कियों से थोड़ा नीचे 6 बड़े लोहे के हुक्कों को इस्तेमाल किया गया था ताकि तशद्दुद का निशाना बनने वाले और सजाए मौत पाने वाले हुगोनोट्स की लाशों को ख़त्म किया जा सके। किताबे मुकद्दस पढ़ने और उसका मुताला करने की हिम्मत करने वाले किसी भी शख्स के लिए इंतबाह के तौर पर उन्हें वहां सरेआम लटका दिया गया था। इन अजियतों और कैदोबंद से बच जाने वाले बहुत से हुगोनोट्स को बैरूनी ममालिक में भागने पर मजबूर किया गया, जहां वो अपने ज़मीर और किताब मुकद्दस की तालीमात के मुताबिक खुदा ताला की इबादत कर सकें। जिंदगी बहुत मुश्किल और ख़तरनाक थी। हुगोनोट ख़ानदान जिन्होंने फ्रांस में रहने का इंतखाब किया वो आज़ादी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। अपने घरों में उन्होंने ख़ानदानी किताब मुकद्दस और यहाँ तक कि खुदा ताला के मेंबरों के लिए ख़ास छुपने की जगहें तामीर की। उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश मुसलसल ख़तरे और गैर यकीनी सूरत हाल के साथ और उनके मुस्तकबिल को ख़तरे में डाल कर की। कलीसिया और फ्रांस के बादशाह ने उन्हें तबाह करने का तहिया कर रखा था कि कोई भी मसीही ना बचे। इस हौलनाक और खतरनाक वक्त में मैरी डुरांड 1711 में यहाँ के एक छोटे से गांव मोशीड्रो प्रांसल में पैदा हुई थी। जी हाँ, बिल्कुल, वो इसी घर में बड़ी हुई थी जहां उनके वालिदैन ने किताब मुकद्दस के मुताबिक जिंदगी गुजारने का फैसला किया था, चाहे इसका मतलब खुफिया तौर पर अपने मजहब पर अमल करना और मुस्तकिल खतरे में रहना ही क्यों ना हो। जब मैरी एक नौजवान लड़की थी तो उसकी वालिदा क्लॉडियन को एक खुफिया किताब मुकद्दस सर्विस में शिरकत करने के बाद गिरफ्तार किया गया था और जल्द ही उसका इंतकाल हो गया था। मैरी का बड़ा भाई पैरियर हुगेनोट रहनुमाओं में से एक बन गया। वो खुले मैदानों में, गारों में और खुफिया मकामात पर उन लोगों को तबलीग करता था जो किताब मुकद्दस की तालीमात से मोहब्बत करते थे। प्रियर को इस नाम निहाद तखरीबी सरगर्मियों की वजह से गैर कानूनी करार दिया गया था, लेकिन जालिम हुक्काम उसे पकड़ने में नाकाम रहे और लिहाजा उन्होंने उसकी बजाय मैरी की वालिदा को गिरफ्तार कर लिया और कैद होने से कबल एटनी ड्यूरांड ने अपनी नौजवान बेटी की शादी मैथ्यू सेरिस से कर दी, इस उम्मीद में कि वो उसकी देखभाल करने और उसकी हिफाजत करने के काबिल होगा। लेकिन यह मंसूबा उस वक्त नाकाम हो गया जब 1730 में सिर्फ 19 साल की उम्र में मैरी ड्यूरांड को गिरफ्तार कर लिया गया और उससे घर ले जाया गया और उसे जिस मॉरिस के खतरनाक टावर ऑफ कॉन्स्टेंस में कैद कर दिया गया। उसने अपने शौहर को दोबारा कभी नहीं देखा। उसे किताब मुकद्दस की तबलीग करने वाले एक भाई को पकड़ने के लिए चारे के तौर पर इस्तेमाल किया जाने लगा और इसका शौहर मैथ्यू उसको उसके वालिद के साथ कैद कर दिया गया। प्रेयर से कहा गया कि वो खुद को हवाले कर दे तो उसकी बहन और उसके वालिद को रिहा कर देंगे। 1732 में प्रेयर को पकड़ लिया गया और फांसी दे दी गई थी और उनका वाहिद जुर्म वो किताब मुकद्दस की तालीमात को पढ़ते और उन पर यकीन रखते थे। मैरी ड्यूरांड 19 साल की थी जब उन्होंने खाई को अबूर किया और टावर जेल में दाखिल हुई। उसे हुक्म दिया गया था कि वो अपने हुगेनोट अकीदे, किताब मुकद्दस और उसकी तालीमात पर ईमान से इनकार कर दे। अगर मैरी आज़ादी चाहती थी तो उसे बस यही कहना था, जा बजूर, मैं इनकार करती हूं।
लेकिन मैरी ने जनाब मसीह और उनके कलाम किताब मुकद्दस का इनकार नहीं किया, लिहाजा उससे समंदर के किनारे खौफनाक मीनार में कैद कर दिया गया। कैदियों को टावर की ऊपरी सतह पर रखा गया था। तंग खिड़कियों से बहुत कम रोशनी और हवा आती थी। जेल हमेशा सर्दियों में ठंडी और गर्मियों में इंतहाई गर्म रहती थी। सिर्फ एक लफ्ज कहने से मैरी की आज़ादी को यकीनी बनाया जा सकता था। कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है। इस आज़ादी के लिए इतनी छोटी सी कीमत अदा करना पड़ती है। अपने अकीदे से इनकार करो, किताब मुकद्दस से इनकार करो और वो आज़ाद हो सकती है। वो धूप और ताज़ा हवा में बेहतर खाने, सरगर्मी और दोस्ती से लुत्फानंदोज होकर और मुमकिना तौर पर नई शादी और अपनी फैमिली से लुत्फानंदोज हो सकती थी। लेकिन 38 साल तक वो एक मुख्तसर लफ्ज जा बजूर कहने से इनकार करती रही। वो ये कहकर खुद की जान को आसानी से बचा सकती थी, लेकिन मैरी ने दिखाया कि उसका ईमान जरा भी कमजोर नहीं है। उसने कम उम्र से ही इतना पुख्ता यकीन रखा कि कोई भी उसे हिला नहीं सका। मैरी ने जनाब मसीह पर ईमान से इनकार करने और किताब मुकद्दस से मुंह मोड़ने पर इनकार कर दिया। उसने उस आजादी को भी इनकार कर दिया, वो आजादी जो उसके अकीदे के एवज मिलेगी। जा बजूर कहने के बजाय रिसेस्टर का लफ्ज इस्तेमाल किया, जिसका मतलब है कि मैं मज़ाहमत करती हूँ। ये आज भी यहाँ नजर आता है। मैं मज़ाहमत करती हूँ। मेरी कभी भी अपनी ताकत या ईमान में मुतज़लज़ल ना हुई। अपनी कम उम्री के बावजूद मैरी दूसरे कैदियों के लिए ताकत और हौसला अफजाई का जरिया बन गई। 38 साल तक उन्होंने जेल में नर्स और रूहानी पेशवा की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। वो ज़बूर पढ़ती थीं, मरने वालों की हौसला अफजाई करती थीं, हम्द करती थीं और अज़ाना दुआ करती थीं। उसके ईमान ने तहखाने के अंधेरे और मायूसी को हिला कर रख दिया। उन्होंने सरकारी नामानिगार के तौर पर भी काम किया। उन्होंने लोगों के लिए खत लिखे जो लिख नहीं सकते थे और सरकारी ओहदेदारों को मदद और रिहाई के लिए दरखास्तें भी भेजी थीं। (1776) में मकामी गवर्नर ने जेल का दौरा किया और टावर ऑफ कॉन्स्टेंस के अंदरूनी खवातीन के हालात से खौफजदा भी था। उसने बादशाह की मर्जी के खिलाफ कैदियों की रिहाई का हुक्म दिया। याद रहे, ये मैरी ड्यूरांट सिर्फ 19 साल की थीं जब वो टावर जेल में दाखिल हुई। वो 57 बरस की थीं जब वो टावर से बाहर निकली और वापस आईं। वो एक नौजवान नौमर दुल्हन के तौर पर दाखिल हुई थी। जब वो वापस लौटी तो उसके बाल भूरे हो चुके थे और वो काफी बुजुर्ग हो चुकी थीं। उनके लिए यह सारा वक्त बहुत मुश्किल था। एक 19 साल नौजवान लड़की के तौर पर किसी जेल में दाखिल होना और उधेड़ उम्र में वापस आना। मैरी बुशे ड्यूप्रांसल्स में अपने बचपन वाले घर में वापस लौटी। वो अपने अकीदे और अपने खानदान के खिलाफ होने वाले उस दर्दनाक हमले में से अकेली बच पाई थीं, जिनके वालिद ने अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा जेल में गुजारा। उसके भाई को बहुत पहले ही फांसी दे दी गई थी और उसका शौहर हिरासत में रहते हुए गायब हो गया और अफसोस की बात यह है कि उसने उसको दोबारा कभी नहीं देखा। टावर के बाहर सिर्फ 9 साल की आज़ादी के बाद मैरी खुद 1776 में फौत हो गई। रियासत और कलीसिया की तरफ से मुशरिक करार दिया जाने वाली मैरी सिर्फ अपने ज़मीर और किताब मुकद्दस के मुताबिक जीना और इबादत करना चाहती थी, जिससे वो मोहब्बत करती थी। उसके लिए उसका ईमान इससे ज्यादा अहम था। उसने अपने अकीदे को तर्क करने की बजाय खुशी से अपनी आज़ादी खो दी। ये फ्रांसीसी होगेनोट्स की एक कहानी है। किताब मुकद्दस की सच्चाई तारीख सदियों में भी जिंदा रही है।
حق کی مشل یہاں تک کہ جب ظلم و ستم کی ہوائیں سب سے زیادہ زور و شور سے چل رہی تھیں کبھی بھی مکمل طور پر نہیں بجھ سکیں۔ اندھیرا اسے بجھا نہیں سکتا۔ یہاں تک کہ ملحد فرانس بھی کتاب مقدس کے بغیر صرف 3.5 برس تک زندہ رہے گا، لیکن ہر عمر کے لاکھوں افراد نے ایک دن کے لیے بھی اس کے بغیر رہنے سے انکار کر دیا ہے۔ کتاب مقدس کا مذاق اڑایا گیا ہے، اسے حرام قرار دیا گیا ہے، اس پر پابندی عائد کی گئی ہے، اسے جلا دیا گیا ہے، لیکن کوئی دشمن یا دشمنوں کا مجموعہ لوگوں کے دلوں میں سے اس کی روشنی کو بجھا نہیں سکا۔ اگر آپ نے 1500 کی دہائی کے دوران ہمارے فرانس کے دورے کا لطف اٹھایا ہے اور اس وقت کے ہوگینوٹ لوگوں کے لیے کتاب مقدس کا کیا مطلب تھا اور آج ہمارے لیے اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے، تو اگلی مرتبہ ہمارے ساتھ دوبارہ شامل ہو جب ہم ایک ساتھ زندگی کے ایک اور سفر کا اشتراک کریں گے۔ تب تک کیوں نہ ہر روز اپنی کتاب مقدس پڑھنے کا فیصلہ کریں اور دیکھیں کہ یہ آپ کے لیے کیا برکتیں لائے گی۔ پیارے آسمانی باپ، ہم اس محبت و رہنمائی کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو آپ کتاب مقدس میں ہمارے ساتھ بانٹتے ہیں۔ ہم ہوگی نوٹس کی مثال کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے کتاب مقدس کو قیمتی بنایا۔ ہم ہمارے لیے آپ کی محبت اور اس دنیا کے لیے آپ کے منصوبوں کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں۔ براہ کرم ہماری رہنمائی کیجیے۔ ہم جناب مسیح کے نام سے دعا مانگتے ہیں، آمین۔